جو रंग वजीर खारजा साहब ने देने की कोशिश की, सियासतदान इस किस्म की रंगबाजी जो है वो करते हैं। उसमें दो बिल्स के ऊपर इत्तफाक राय भी हुआ, उसका इन्होंने जिक्र नहीं किया। नहीं, जितना किया बाकी जो आपने कवाली की है वो बहुत लंबी थी, ये तो ऐसे बरसरे तस्करा ही आपने किया ना। सारे केपीके में कोई बेईमान नहीं है, वो जन्नत का टुकड़ा है, सारे फरिश्ते वहां पे रहते हैं। इनकी सफों में बड़े बड़े महाकरप्ट लोग बैठे हुए हैं, इनके ऊपर नैब लागू नहीं होता। नैब की जो वन वे ट्रैफिक है वो इस तरफ बैठे हुए लोगों पे सारी की सारी जो है वो लागू होती है। सर, इससे इनकी नीयतें पता लगती हैं कि ये क्या नीयतें हैं इनकी। वो जो 15 साल हमने अज़फ किए, मासूफ वजीर खारजा हमारे साथ थे उस वक्त, असासा जात में और इनकम में कब्रें और कब्रों की कमाई भी शामिल होनी चाहिए। जो है ये जो बैठ के लोगों की बालियां उतार के जेब में डालते हैं, लोगों से इस तरह 5-5 हजार की थदियां वसूल करते हैं, वो भी तो नैब करे, वो भी तो क्लास डाले उसमें। और खुदा का वास्ता है, ये किस तरह ये करप्शन जो है सरेआम स्टेज पे बैठ के और साथ गौसे आजम के नारे लगाते हैं और साथ ये पैसे पकड़ते हैं और यहां पे आकर 1.5 घंटे का हमें लेक्चर देते हैं शराफत के ऊपर। शेम ऑन हिम। पूरा मुल्क खा के और लोगों के पैसे जो है लोगों ने पार्टी फंड के लिए दिए, इन्होंने जेब में डाल ली। ये इनके ऊपर कब्रों का रेफरेंस बनाए ना इनके ऊपर। सर, बाज लोग जो है वो सियासी वर्कर के नाम पे धब्बा है और उसकी तौहीन है, उनका हुलिया भी तौहीन है। ये देखें, कमाई बोलती है, कमाई जो है बंदे के शरीर में जो है आ जाती है, उसके सिस्टम में आ जाती है। अल्लाह की मेहरबानी है। मैं बाज लोगों का जवाब देना भी जो है ना मायूब समझता हूं। जिस हादसे की पैदावार है वो सियासी पैदावार है, उस हादसे को सारी कौम भुगत रही है। नहीं, वो चीज जो है ये उतार के आए हुए हैं। ख्वाहिश तो मेरी ये थी कि वजीर खारजा मोहतरम जो है कल अपनी तकरीर ना करते और मुझे उनके जवाब में या मेरे जो दूसरे कोलीग्स हैं अपोजिशन में उनको जवाब जो है ना देना पड़ता। ये मेरी शदीद ख्वाहिश थी, लेकिन अब जबकि उनने 1.25 घंटा या 1.5 घंटा तकरीर की है तो हमें ये 2 रोज़ के जो मुज़ाकरात थे उसका जो हमारा वर्जन है या हमारा जो नुक्ता नज़र है वो इस मुक़्तदर ऐवान के ज़रिए पाकिस्तान की आवाम के सामने जो है हम पेश करने की ज़रूरत महसूस करते हैं। आपस में बातचीत ना करें, अपनी अपनी निशस्त पे बैठ जाएं। तमाम लोगों से मेरी गुजारिश है कि अपनी अपनी निशस्त पे बैठ जाएं। जी जनाब डिप्टी स्पीकर ख्वाजा आसिफ साहब, आज से चंद रोज कबल स्पीकर साहब मोहतरम ने एक स्पेशल कमेटी जो है वो फॉर्मेशन उसकी उन्होंने की और ये तय पाया स्पीकर साहब की सदारत में कि जो लेजिस्लेशन जो आने वाली है वो 10 बिल हैं या 12 बिल हैं या 4 हैं या 5 हैं, वो अल्टीमेटली उस कमेटी को रेफर होंगे और उस कमेटी को बाकायदा जो है वो नोटिफाई कर दिया। फिर ये तय पाया कि आपस में बातचीत ना करें। फहीम खान, आप अपनी निशस्त पे बैठ जाएं। जी फिर ये तय पाया कि इसके साथ साथ जो है एक इनफॉर्मल कमेटी जो है वो इन बिल्स के ऊपर, इस लेजिस्लेशन के ऊपर जो है वो कंसेंसस जो है वो बिल्डअप करके तो उसके बाद जो है ये बड़ी जो नोटिफाइड कमेटी है उसमें लाया जाएगा। इस तजवीज़ के बाद स्पीकर साहब के घर में 9 मेंबरान की एक गैर रस्मी कमेटी जो है उसका इजलास शुरू हुआ, जिसमें ये लेजिस्लेशन जो इस वक्त हमारे सामने है ये डिस्कशन उसके ऊपर स्टार्ट हुआ और क्लॉज बाय क्लॉज जो है नैब का बिल जो है वो डिस्कस हुआ। ये डिस्कशन थी, को हमारी तरफ से डिमांड्स नहीं थी। ये कहा गया था कि ये राय है कि इस बिल को इस क्लॉज में, उसका हर क्लॉज जो है डिस्कस हुआ। जो रंग वजीर खारजा साहब ने देने की कोशिश की, सियासतदान हैं, सियासतदान इस किस्म की रंगबाजी जो है वो करते हैं। उन्होंने, हम भी करते हैं, उन्होंने कल रंगबाजी में जो प्रोप्राइटी की तमाम तर हदूद जो हैं, जो एक डिसेंट मुआशरे में जिनका एहतराम किया जाता है, वो तमाम तर जो हदूद जो है वो क्रॉस की। स्पीकर साहब गवाह हैं कि ये मुज़ाकरात जो थे ये बड़ी कमेटी को फैसिलिटेट करने के लिए किए गए और इनको रिकॉर्ड पे आने की इनकी जरूरत नहीं थी। उसमें 2 बिल्स के ऊपर इत्तफाक राय भी हुआ। जो 9 बंदों की कमेटी थी उसमें वो इत्तफाक राय भी हुआ, उसका इन्होंने जिक्र नहीं किया।
نہیں جتنا کیا، باقی جو آپ نے قوالی کی ہے وہ بہت لمبی تھی، یہ تو ایسے برسر تذکرہ ہی آپ نے کیا نا جناب والا۔ یہ امپریشن دینے کی کوشش کی کہ ہم نیب زدہ لوگ ہیں اور ہم نیب کے لا کو جو ہے وہ استعمال کر کے خدا نخواستہ کو نیشنل انٹرسٹ کو جو ہے وہ ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جناب ڈپٹی سپیکر، میں نے اس لیے بتایا ہے کہ جو فیٹف کے 2 بل تھے ان کے اوپر اتفاق رائے ہو چکا ہوا تھا، اس لیے وہ غیر متنازع تقریباً قرار پا چکے ہوئے تھے۔ یہ بات میں بھی تاریخ کے لیے اور پوسٹیریٹی کے لیے اس ہاؤس کی کاروائی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں کہ نیب کی ڈسکشن جو ہے اگر اس کو سائیڈ پہ رکھیں تو ساتھ جو نیشنل امپورٹنس کے ایشوز جو ہیں ان پہ ہمیں صرف یہ اعتراض ہے کہ اس ملک میں تمام تر جو لیجسلیشن ہے، پیونیٹیو لیجسلیشن جو ہے، جس میں فیٹف کے بھی بل شامل ہیں، ایم ایل اے بھی شامل ہے، اے ٹی اے بھی شامل ہے، اکاؤنٹیبلٹی بھی شامل ہے، اینٹی کرپشن لاز بھی شامل ہیں، یہ تمام قوانین جو ہیں تاریخی طور پہ سیاسی ہتھیار کے طور پہ اس ملک میں استعمال کیے گئے ہیں۔ We just wanted to put an end to this practice. We abhor this practice کہ سیاسی حکومتیں جو ہیں ملک کے قوانین اور ملک کے اداروں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں۔ ہم نہیں چاہتے کہ اکنامک ٹیررزم کے اس کے کور میں آپ لوگ 90 دن پلس 90 دن کا قید جو ہے بغیر کسی ضمانت کے آپ جو ہے وہ اس قانون کے ذریعے اس ملک میں نافذ کر دیں۔ اور کل جو ہے کبھی رانا ثناء اللہ، آپ دیکھیں نا یہ اینٹی نارکوٹکس کا بل اس کے اوپر لگا ہے، اس کورٹ میں یہ گیا ہے نا رانا ثناء اللہ، 20 کلو ہیروئن ڈال دی۔ ہم یہ پریکٹس جو ہے یہ پریکٹس ہم بند کرنا چاہتے ہیں۔ اگر میں پلیز میں اس کا جو ہے میں اس وقت جواب نہیں دینا چاہتا، آپس میں بات چیت نہ کریں، اس کا میں ادھار کر لیتا ہوں، وہ جو ہے بعد میں دے لیں گے۔ لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان مذاکرات میں ہم نے ان کو کہا کہ ہم نے ان قوانین کو جو ہے اپنے جو ادوار حکومت تھے، پیپلز پارٹی نے اور پاکستان مسلم لیگ نون نے، ہم ان کو ٹھیک کر سکتے تھے۔ اس ملک کی تاریخ بتاتی ہے کہ اس ملک میں جنہوں نے غلط قوانین بنائے وہ خود ان قوانین کا نشانہ بنے۔ یہ تاریخ گواہی دیتی ہے ہماری 72 سالہ۔ ہم اس پریکٹس کو وی وانٹ ٹو اینڈ دیٹ پریکٹس۔ ہم اپنے لیے ریلیف نہیں چاہتے، ہم نے جو بھگتنا تھا بھگت چکے ہیں، 80%، 70% اور بھگت لیں گے، اور انشاءاللہ تعالی عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ بھگتیں گے۔ کوئی ہمیں خوف نہیں ہے، لیکن یہ اتنے ناعاقبت اندیش ہیں۔ کل خوف ان کو اتنا ہے کہ اپنے صوبے میں نیب کا جو احتساب کا جو ہیڈ تھا وہ جنرل صاحب تھے، انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ دوبارہ حکومت آئی، انہوں نے احتساب کمیشن بین کر دیا۔ ہم تو قوانین میں صرف ترامیم مانگ رہے ہیں، انہوں نے احتساب کمیشن بین کر دیا۔ سارے کے پی میں الحمدللہ کوئی بے ایمان نہیں ہے، سارے کے پی کے میں کوئی بے ایمان نہیں ہے، وہ جنت کا ٹکڑا ہے، سارے فرشتے وہاں پہ رہتے ہیں۔ اور اگر ان کا ایجنڈا جو ہے اینٹی کرپشن کے خلاف جنگ ہے یا اینٹی کرپشن کے خلاف جنگ ہے، اینٹی کرپشن ان کا جو ہے وہ ان کے جو ایجنڈا جو انہوں نے ڈکلیئر کیا، مینیفیسٹو ڈکلیئر کیا، اس کا حصہ ہے، تو جناب والا ان کی صفوں میں کو خدا کا خوف کریں۔ بڑے بڑے مہا کرپٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کی شاید مثال جو ہے پاکستان میں کسی دور میں جو ہے نہیں ملتی۔ ایک اپنے صوبے میں احتساب کمیشن ختم کر دیا، اور دوسرا سارے ایگزمپٹڈ ہیں، استثناء ان کو دیا گیا ہوا ہے۔ بی آر ٹی میں استثناء ہے، معلم جبہ میں استثناء ہے، بلین ٹری سونامی میں استثناء ہے، اور جو وزیر اعظم کا ذاتی ہے فارن فنڈنگ کیس اس میں بھی استثناء ہے۔ یہ سارے کے سارے استثناء ہیں، ان کے اوپر نیب لاگو نہیں ہوتا۔ نیب کی جو ون وے ٹریفک ہے وہ اس طرف بیٹھے ہوئے لوگوں پہ ساری کی ساری جو ہے وہ لاگو ہوتی ہے۔ جی خواجہ محمد آصف صاحب۔ جناب اسپیکر، 3 راتیں قبل جو ہے رات کے اندھیرے میں ہمیں ایک ڈرافٹ جو ہے نیب لا کا بھیجا گیا، آپ کے آگے ہمارے جو بھائی بیٹھے ہیں یا آپ کو گواہی بھی دیں۔ اس میں نیب کے چیئرمین، نیب کے پی اے جی جو بھی تھے، پی جی اے وغیرہ، سب کی ایکسٹینشن جو ہے، کل انہوں نے کہا جی کہ ہم نے ایکسٹینشن نہیں، وہ ایکسٹینشن اس میں شامل تھی۔ اس
ओरिजिनल ड्राफ्ट में, फिर इन्होंने सेकंड ड्राफ्ट में वो जो विड्रॉ की। सर, इससे इनकी नीयतें पता लगती हैं कि ये क्या नीयतें हैं इनकी। कल फ्लोर के ऊपर उस चीज को डिनाई किया। हमारे पास वो ड्राफ्ट मौजूद है जो असेंबली के सेक्रेटेरिएट ने भेजा हुआ है, जिसमें इन्होंने कहा एक्सटेंडेबल का लफ्ज लिखा हुआ है, और दूसरे दिन जो है उसको विड्रॉ कर लिया और आज जो है वो साफ मुकर गए। जनाब आला, इन्होंने कहा कि हम 15 साल का हज़फ करना चाहते थे वो पीरियड। हमें कोई इतराज नहीं, आप 99 से करें या 1985 से करें या 1947 से करें, हमें कोई इतराज नहीं है। लेकिन मैं एक बात यहां पे कहना चाहता हूं, वो जो 15 साल हमने हज़फ किए, मासूफ वजीर खारजा हमारे साथ थे उस वक्त। अगर हमें इस्तिस्ना मिलता है तो इनको भी इस्तिस्ना मिलता है। इस मुल्क में असासाजात जो है, उनमें असासाजात में और इनकम में कब्रें और कब्रों की कमाई भी शामिल होनी चाहिए जो है। अगर एसेट्स बियॉन्ड मीन्स मेरे हैं तो इनके एसेट बियॉन्ड ग्रेव्स हैं। ये जो बैठ के लोगों की बालियां उतार के जेब में डालते हैं, लोगों से इस तरह 5-5 हजार की थदियां वसूल करते हैं, वो भी तो नैब करे, वो भी तो कोई क्लास डालें उसमें। और खुदा का वास्ता है, ये किस तरह ये करप्शन जो है सरेआम स्टेज पे बैठ के और साथ गौसे आजम के नारे लगाते हैं और साथ ये पैसे पकड़ते हैं, और यहां पे आकर 1.5 घंटे का हमें लेक्चर देते हैं शराफत के ऊपर। शेम ऑन हिम। जनाब आला, मैं पूरा मुल्क खा के और लोगों के पैसे जो है लोगों ने पार्टी फंड के लिए दिए, इन्होंने जेब में डाल ली। आज 6 साल हो गए, 6 साल जनाब डेप्टी स्पीकर, वो केस पेंडिंग है, इन्होंने स्टे लिया हुआ है क्योंकि इनके चेहरे बेनकाब करता है वो जो केस जो है। बीआरटी जो है तब्दीली का मकबरा बन चुकी है, क्यों नहीं उसके ऊपर एहतसाब करते, क्यों नहीं रेफरेंस बनता। कल एक दिन के अंदर शाहिद अब्बासी और उसके बेटे अब्दुल्ला अब्बासी पे रेफरेंस बना, शहबाज शरीफ पे बना, सुलेमान शहबाज पे बना, हमजा शहबाज पे बना, सबके ऊपर जो है वो रेफरेंस बने। ये सारे रेफरेंस बने, ये इनके ऊपर कब्रों का रेफरेंस बनाए ना इनके ऊपर फॉरेन फंडिंग का रेफरेंस बनाए, बीआरटी का रेफरेंस बनाए, क्यों नहीं बनाते, मालम जब्बा का रेफरेंस बनाए। ये कहां का एहतसाब है जनाब डिप्टी स्पीकर? ये एहतसाब नहीं है, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, जिससे हम चाहते थे कि ये भी बचे और सारी सियासी बरादरी बचे। सर, बाज लोग जो है वो सियासी वर्कर के नाम पे धब्बा है और उसकी तौहीन है। मैं नाम नहीं ले रहा, उनका हुलिया भी तौहीन है। ज़कात के पैसे जनाब अली, मैंने मेरे खिलाफ डेफेमेशन का केस किया हुआ है वज़ीर आज़म ने। मैंने कहा था ये ज़कात के $7 मिलियन इसने बाद इन्वेस्ट किए हुए हैं। $7 मिलियन इस वक्त भी केस चल रहा है। और इनकी बैलेंस शीट में फर्गूसन ने, शब्बर जैदी ने इसमें बैलेंस शीट में 2008 में 43.6 जो है क्लॉज है इसके ऊपर बैलेंस शीट में, अपने एक डायरेक्टर की कंपनी में जाके दुबई लगा दिया। यहां पे 13% इंटरेस्ट था, 2.25% पे जाके क्लाइमेट चेंज बॉन्ड्स में जाके फ्रांस में जाके लगा दिया। ये क्यों नहीं इसके ऊपर नायब क्यों नहीं डालता रोशनी जो है? हमें इल्जाम देते हैं कि हम लेवरेज, हमने दोनों एफएटीएफ के बिल इनके साथ एग्री किए थे। हम एफएटीएफ को मौजू नहीं बनाना चाहते नेशनल कंट्रोवर्सी का। हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क जो है वो ग्रे लिस्ट से निकले, ब्लैक लिस्ट में ना जाए, व्हाइट में आए। हम इस मुल्क की बेहतरी चाहते हैं, हम इस मुल्क की इकोनॉमी बेहतर चाहते हैं, चाहे इनको क्रेडिट मिल जाए लेकिन गरीब आदमी का चूल्हा जले, गरीब आदमी को रोजगार मिले। जनाबे डेप्टी स्पीकर, अल्लाह की मेहरबानी है, मैं बाज लोगों का जवाब देना भी जो है ना मायूब समझता हूं। क्योंकि जिस हादसे की पैदावार है वो सियासी पैदावार हैं, उस हादसे को सारी कौम भुगत रही है। जनाब डिप्टी स्पीकर, मैं लंबी बात नहीं करूंगा, मेरे ने वो चीज जो है ये उतार के आए हुए हैं। जनाब डिप्टी इस तरह की स्पीकर, बातें ना करें, आप मैं नारेबाजी ना लगाएं। सिर्फ इतनी बात कहूंगा, नारेबाजी ना लगाएं। सिर्फ बिल्कुल। एक मिनट, मैं वाइंड अप कर रहा हूं प्लीज। मैं सिर्फ एक बात कहूंगा, सिर्फ एक बात मैं इख्तिताम पे कहूंगा, मेरे बाकी दोस्त जो है तफसीलन बात करेंगे कि जनाब स्पीकर, जनाब डिप्टी स्पीकर,
اگر اس کا ایمبٹ یا اس کا سکوپ اس قانون کا وائڈ کرنا چاہتے ہیں بسم اللہ کریں، وائڈ کر لیں. زیادہ دیر باقی نہیں رہی، عصر کا وقت آ گیا ہوا ہے، مغرب جو ہے ہونے والی ہے، ان کے عروج کا زوال شروع ہونے والا ہے، اور یہ جو قانون ہے ان کے اوپر اپلیکیبل ہوگا، ان کے اوپر اپلیکیبل ہوگا. اس کو اسی حالت میں رہنے دیں. اگر سخت کرنا چاہتے ہیں سخت کر لیں اس کو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہم نے مشرف کا نیب بھی بکتا ہوا ہے جب اس نیب کے قانون نے اس این اے او نے جنم لیا تھا، اٹک کے قلعے میں جا کے بکتا تھا. یہ ساری لائن جو ہے یہ ساری بکتی ہوئی ہے ہم دوبارہ بھگت رہے ہیں. اللہ کی اس میں کوئی حکمت ہوگی، لیکن یہ ان کو استثناء نہیں ملے گا. ایک بات، اور دوسرا بات میں کنکلوژن پہ کہنا چاہتا ہوں جناب ڈپٹی اسپیکر، کل جو انہوں نے ایک ایسی، مجھے اسپیکر صاحب سے بھی گلہ شکوہ ہے کہ ان کے گھر میں یہ مذاکرات ہوئے، اور ان مذاکرات کو جو آسٹینسبلی مذاکرات جو تھے ان کی پردہ داری تھی، ان کا ایک سینکٹیٹی تھی، ان کو انہوں نے موضوع بنایا. ہم آئندہ گورنمنٹ کے ساتھ کسی قسم کی کمیونیکیشن میں داخل نہیں ہوں گے. موصوف نے دیکھیں کمائی بولتی ہے، کمائی بولتی ہے، کمائی جو ہے بندے کے شریر میں جو ہے آ جاتی ہے، اس کے سسٹم میں آ جاتی ہے. جس قسم کی کمائی ہو وہ کمائی بولتی ہے. جناب والا نعرے بازی نہ لگائیں. 2013 میں پی ٹی آئی میں جانے سے پہلے یہ مجھے ملے، اس کے بعد نواز شریف کو ملے، اس کے بعد جنرل پاشا کو ملے، اور اس کے بعد ساری داستان آپ کے سامنے ہے. میں یہ کہنا نہیں چاہتا تھا، مجھے ان کے بزرگوں کا بڑا لحاظ ہے، میں وہ بتانا بھی نہیں چاہتا کہ مجھے کتنا لحاظ ہے، لیکن انہوں نے جس طرح کل جو بیہیو کیا ہے وہ پارلیمنٹری نارمز کے خلاف تھا، وہ معاشرے میں جو چیزیں جو ہے ایک چیزیں جو ہوتی ہیں جن کی رازداری ہوتی ہے اس کے خلاف تھا. میں پھر آخر میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایف اے ٹی ایف کے دونوں بل ہم نے جو ہے کنسنسس کے ساتھ پاس کیے ان مذاکرات میں، اور نیب واز نیور یوزڈ ایز اے لیوریج ٹو گیٹ سم کنسیشنز. ہمیں کوئی کنسیشن نہیں چاہیے. اللہ ان کا بھی حامی و ناصر ہو. بہت بہت شکریہ.